कैसे गरीब औरत का बच्चा बीमार होकर इंतकाल हो गया था और कैसे गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह उनके बचपन में उस बच्चे को कैसे जिंदा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं आपके सामने हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामत में से एक निहायत ही खूबसूरत वाक़या लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वाक़े को आखिर तक जरूर देखिए। प्यारे दोस्तों, बगदाद के मज़ाफ़ाक़ में एक औरत रहा करती थी। उस औरत का शौहर का इंतकाल हो गया था। उसका एक ही इकलौता बेटा था जो अल्लाह की मर्जी से बहुत सख्त बीमार हो गया। उस औरत ने अपने बच्चे का बहुत इलाज करवाया, बड़े बड़े ताबीब के पास लेकर उसे गई, मगर कहीं भी कोई सेहत याबी नसीब ना हुई। वो औरत बहुत परेशान रहने लगी क्योंकि उसके बेटे की हालत दिन प दिन बिगड़ते जा रही थी। उस औरत का इस दुनिया में उसके बेटे के अलावा और कोई भी ना था। दोस्तों, जब वो औरत ताबीब और हकीमों से बेजार हो गई तो उस औरत को किसी ने बताया कि बगदाद शरीफ में एक अल्लाह के वली रहते हैं, वो बहुत मशहूर है। अपने बेटे को उनके पास ले जाओ ताकि वो तुम्हारे बेटे के ऊपर दुआ पढ़ सके और तुम्हारे बेटे को वो अल्लाह के वली की दुआ से शिफा मिल जाएगी। वो औरत अपने बच्चे को लेकर उस नेक अल्लाह के वली के खानखा की तरफ चल पड़ी, मगर रास्ते में ही उसके बेटे की तबीयत बिगड़ गई, वो बेहोश हो गया। ये औरत हैरान परेशान अपने बेहोश बेटे के पास बैठी थी कि वहाँ पर से उस औरत को एक आदमी मिला। उसने कहा, ए बीबी, तुम कहाँ जा रही थी और यहाँ इस तरह परेशान क्यों बैठी हो? उस औरत ने कहा कि उसका बच्चा बहुत बीमार है। वो अपने बच्चे को दम करवाने के लिए बगदाद में मौजूद एक बुजुर्ग के पास लेकर जा रही थी, मगर बदनसीबी से मेरे बच्चे की हालत बहुत खराब हो गई है। उस शख्स ने उस औरत से कहा, मेरी बहन, तुम हिम्मत मत हारो और इस बच्चे को लेकर किसी न किसी तरीके से उस वली अल्लाह के पास पहुंच जाओ, तुम्हारी बात जरूर बन जाएगी और मुझे कामिल यकीन है कि तुम बामुराद होकर लौटोगी, क्योंकि उन बुजुर्ग की विलायत की हर तरफ धूम मची हुई है और उनकी निगाहे करम से बहुत लोग शिफा पा चुके हैं। उस औरत के दिल में एक उम्मीद की किरण रोशन हुई और वो अपने बेटे को लेकर किसी न किसी तरीके से उस वली अल्लाह के खानखा तक पहुंच गई। जब वो औरत दरबार में गई तो उस वली अल्लाह ने उस औरत के बेटे को देखकर कहा कि ऐ बीबी, अब इस बच्चे का कुछ नहीं हो सकता क्योंकि ये बच्चा अल्लाह को प्यारा हो चुका है। तुम अल्लाह के रजा में राजी हो जाओ और सब्र से काम लो। बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है और हम सबको अल्लाह की तरफ ही लौट कर जाना है। लेकिन दोस्तों, उस औरत के लिए ये एक बहुत बड़ी बुरी खबर थी। ये खबर उसका दिल पर पहाड़ बनकर गिरी। वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो परेशानी के आलम में चीखती चिल्लाती और रोती हुई खानखा के बाहर निकली। दोस्तों, उसी वक्त एक बहुत प्यारा नूरानी सूरत वाला बच्चा उस औरत के पास आया और उस औरत से रोने का सबब दरियाफ्त किया। औरत ने बच्चे से पूछा कि ऐ नूरानी सूरत वाले बच्चे, तुम्हारा क्या नाम है? उस बच्चे ने कहा, मेरा नाम अब्दुल कादिर है और मैं जिलान से यहाँ दीन की तालीम हासिल करने के लिए आया हूँ। आप बताइए कि आप क्यों रंजीदा खड़ी है? वो औरत उस बच्चे को गमज़दा होकर कहने लगी, तुम्हें मैं क्या बताऊं, तुम तो छोटे से एक बच्चे हो। लेकिन दोस्तों, फिर भी उस औरत ने उस बच्चे को अपना दर्द का दरमियान समझते हुए सारा मांजरा बता दिया कि कैसे उसका बच्चा बीमार हुआ और कैसे वो एक बुजुर्ग के पास अपने बेटे को लेकर पहुंची ताकि उनकी दुआ से उसको शिफा मिल जाए, मगर उन तक पहुंचने से पहले ही उसका बच्चा रास्ते में ही दम तोड़ दिया और बीमारी ने उसकी जान ले ली। वो औरत रोते जा रही थी और उस नूरानी सूरत वाले बच्चे से रोते हुए कहने लगी कि अब मैं अपने बच्चे के बगैर कैसे जिंदा रहूंगी। उस खातून की ये दुखभरी हालात देखकर और उसकी ये गमज़दा गुफ्तगू सुनकर उस बच्चे अब्दुल कादिर जिलानी, जिसको बाद में दुनिया ने हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के नाम से पहचाना, आपको बहुत रंज पहुंचा। आपने अपनी रहमत भरी ज़बान से ये अल्फाज अदा किए कि ए मोहतरमा, आपका बेटा तो मरा ही नहीं है बल्कि देखिए तो वो जिंदा है और ये देखो वो हरकत भी कर रहा है। वो दुख भरी माँ हैरत के साथ गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह को देखती रह गई।
پھر دوسری جانب اپنے بچے کو دیکھا تو اس کے بچے کی لاش میں حرکت پیدا ہوئی۔ جب اس عورت نے غور سے دیکھا تو اس کے بیٹے کی سانس بھی چلنا شروع ہو گئی تھی، ماشاء اللہ، اور وہ بچہ اپنے ہاتھ پیر بھی ہلانے لگ گیا تھا۔ دوستو، جب اس عورت کو یقین ہو گیا کہ اس کا مرا ہوا بیٹا زندہ ہو گیا ہے تو اس عورت نے اس ننھے منھے غوث پاک رحمت اللہ علیہ سے پوچھا، کیا آپ رحمت اللہ علیہ نے میرے بچے کو زندہ کیا ہے؟ یہ تو مردہ ہو گیا تھا اور اس کی سانسیں میرے سامنے ہی ٹوٹ چکی تھی، اس نے میرے سامنے ہی دم توڑا تھا، یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دوبارہ زندہ ہو گیا ہے؟ کیسے اس کی سانسیں بحال ہو گئی ہے؟ پیارے دوستو، تو حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ بچہ زندہ ہو گیا ہے۔ آپ کا غم دیکھ کر مجھ کو برداشت نہیں ہوا تو بس میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے رب کریم، اس دکھیاری ماں کے سینے کی آگ کو بجھا دے، یہ اپنے بچے کی جدائی سے تڑپ رہی ہے، یا اللہ تو اسے خوشی دے دے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تو تمام جہانوں کا مالک ہے، تو تمام جہانوں پر کرم فرمانے والا ہے، تیرے یہاں کوئی بات ناممکن نہیں ہے۔ اے میرے اللہ، دعا سے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے، میں عبد القادر تجھ سے دعا کر رہا ہوں، اگر تو چاہے تو اس کی خوشیاں اس کو لوٹا دے۔ اے میری بوڑھی اماں، یہ دعا میں نے اللہ تعالیٰ سے کی اور اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول کر لی، اور اب آپ کا بیٹا آپ کے ہاتھ میں صحیح سلامت ہے۔ دیکھیے کس طرح خوش اور صحت مند ہے، اس کی بیماری بھی دور ہو گئی ہے۔ دوستو، اسی اسنان میں وہی بزرگ جو اندر موجود تھے اور جنہوں نے اس خاتون کو واپس بھجوا دیا تھا، وہ دوڑتے ہوئے باہر آ گئے اور اس عورت کے مردے بچے کو زندہ دیکھ کر وہ معاملے کی نہایت کو سمجھ گئے اور غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگے، بیٹا تم نے ابھی سے تقدیر کے چھپے ہوئے رازوں کو جاننا اور ظاہر کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ بچہ تو مر چکا تھا، تم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو دیکھو تو یہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا، تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ لوگ تو اس بات کو ہرگز نہیں مانیں گے، تم کیوں ابھی سے اپنے جلوے دکھا رہے ہو؟ یہ کہہ کر وہ بزرگ غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے پیچھے دوڑے، ان کے ہاتھ میں چھڑی تھی، وہ مارتے تو نہیں تھے، بس ڈرانے کے لیے وہ آپ رحمت اللہ علیہ کے پیچھے دوڑنے لگے۔ دوستو، ننھے منھے غوث پاک رحمت اللہ علیہ بھی ان کو دیکھ کر مسکراتے جا رہے تھے اور آگے تیز تیز بھاگتے بھی جا رہے تھے کہ آگے راستے میں ایک بہت بڑا قبرستان آیا جہاں پر بے شمار قبریں تھی۔ ان قبروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے غوث پاک رحمت اللہ علیہ ہنستے ہوئے کہنا شروع کر دیا کہ اے قبر والو، مجھے بچاؤ۔ یہ بات سن کر وہ بزرگ حیرت میں پڑ گئے اور وہ وہیں پر رک گئے، وہ حیرانی کے عالم میں کمسن غوث پاک رحمت اللہ علیہ کا کمال دیکھ رہے تھے کہ جن کے کہنے سے تمام قبر والو مجھے بچاؤ، قبرستان کے مردے یہ سن کر اپنے اپنے قبروں کو پھاڑ کر باہر آ کر کھڑے ہو گئے تھے اور آپ رحمت اللہ علیہ کی ڈال بن گئے تھے۔ دوستو، غوث پاک رحمت اللہ علیہ دل فریب انداز میں مسکراتے ہوئے ان بزرگ کو دیکھنے لگ گئے اور وہ بزرگ حیرت کے ساتھ آپ رحمت اللہ علیہ کو کہنے لگے، بیٹا ہم آپ کے رتبے کو تک نہیں پہنچ سکتے، آپ غوث اعظم بننے والے ہیں، اسی لیے آپ کی مرضی کے آگے اپنا سر تسلیم ہم کرتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ رحمت اللہ علیہ کون سی ہستی ہے، مستقبل میں آپ سے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ سے دین کا کون کون سا کام لینا ہے، لیکن ہم تو صرف آپ سے اتنا کہہ رہے تھے کہ میرے بچے ابھی سے اپنی کرامت نہ دکھائیے، کیونکہ لوگ اس بات پر یقین نہیں کریں گے بلکہ وہ تمہاری ذات پر انگلیاں اٹھائیں گے اور تمہارے لیے اپنے دل میں بغض اور حسد رکھیں گے۔ دوستو، جب اس بزرگ نے پیار سے آپ رحمت اللہ علیہ کو سمجھایا تو آپ نے تمام مردوں کو حکم دیا کہ وہ واپس اپنی قبروں میں چلے جائے اور وہ مردے آپ کا حکم مان کر اپنی قبروں میں واپس چلے گئے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ پیارا سا واقعہ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ آپ کو کیسا لگا کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام مسلمانوں کی جانوں کی مالوں کی حفاظت فرما اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے فلسطینی بھائیوں کو غیب سے مدد فرما، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں، حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے صدقے میں ہمارے دعائوں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔